बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम फ़ारूक सादिक है और तारीख़ कहानी के एक सिलसिले के साथ हाज़िर हैं। आजकल पाकिस्तान के अंदर लॉन्ग मार्च का बुलबुला है, शोर बरपा है और अक्सर व बेशतर पाकिस्तान की सियासी जमातें अपने मुतालबात के हक़ में लॉन्ग मार्च करती हुई नज़र आती हैं। सवाल ये पैदा होता है कि क्या लॉन्ग मार्च वाकई एक सियासी इस्तिलाह है या इसका कोई तारीख़ी पस मंज़र भी है। इस सिलसिले में अर्ज़ ये है कि लॉन्ग मार्च एक मिलिट्री की इस्तिलाह है या इसका एक फ़ौजी पस मंज़र है जो कि सियासत के अंदर भी दर आया है, सियासत में भी ये टर्म जो है इस्तेमाल होने लग गई है। अगर हम तारीख़ की बात करें तो सबसे पहला लॉन्ग मार्च जिसको हम कह सकते हैं वो 218 कबल मसीह के अंदर हैनिबाल ने रूम पर कब्ज़ा करने के लिए और उसको फतह करने के लिए शुरू किया। हुआ ये कि हैनिबाल ने एक ऐसा रास्ता इख्तियार किया कि जिसकी रोमन्स को कोई तवक्को ना थी। उसने अल्प माउंटेन्स के अंदर से न सिर्फ अपने हज़ारों प्यादा सिपाही और सवार गुजारे बल्कि हज़ारों घोड़े, खच्चर और 37 अफ्रीकन हाथी भी गुजारे। उसका ये सफ़र जो था वो 1600 किलोमीटर पर मुश्तमिल था और उसने अचानक जाकर रूमियों को ले लिया और उनके ऊपर हमला करके रूमियों को शिकस्त दे दी। अगरचे वो तारीख़ के अंदर रोमन सल्तनत को मुकम्मल तौर पर तबाह ना कर सका, लेकिन उसकी ये जंग जो है ये एक इंतहाई मशहूर जंग है और फ़ौजी एतबार से इसको मिसाल के तौर पर पेश किया जाता है कि फ़ौजी स्ट्रेटजी या फ़ौजी प्लानिंग किस तरह बनाई जाती है और किस तरह दुश्मन को हैरान किया जाता है। दूसरा मशहूर मार्च जनरल साइमन बोलीवार का है। साइमन बोलीवार न सिर्फ कोलंबिया बल्कि हेटी और मुख्तलिफ शुमाली जनूबी अमरीका बरआज़म जनूबी अमरीका के शुमाली ममालिक का वो न सिर्फ निजात दहिंदा है बल्कि उसने उनको स्पेन की ग़ुलामी से आज़ादी दिलाई। इन तमाम ममालिक पर स्पेन की हुकूमत थी। उसका सबसे मशहूर मार्च वो है जब उसने 1819 के अंदर एंडीज़ माउंटेन को पार करने का फ़ैसला किया। उसके साथ कोई 2500 अफराद थे और उसके और कोलंबिया के दारुल हुकूमत जिसको बोगाटा कहते हैं, जिसका उस वक्त नाम न्यू ग्रेनाडा था, उसके दरमियान एंडीज़ का सिलसिला हैल था। एंडीज़ जनूबी अमेरिका का सबसे मशहूर और ऊंचा पहाड़ी सिलसिला है और उसमें जो दरा उसने मुंतखब किया इसको पास करने के लिए उसका नाम पिस्बा था। इस दरे के अंदर हर वक्त ठंडी हवाएं चलती रहती थीं और बर्फ़ पड़ती रहती थी, इसीलिए स्पेनी अफवाज के नज़दीक ये ऐसी जगह नहीं थी कि जिसको कोई फ़ौज पार कर सके। लिहाजा वो उसकी तरफ उनको कोई तवक्को भी नहीं थी और ना ही उन्होंने अपनी फ़ौज उस तरह लगाई हुई थी। जनरल बोलीवार की अफवाज ने ना सिर्फ इसको पार किया बल्कि उन्होंने जाके स्पेनी फ़ौज को अचानक हैरान कर दिया और उन पर हमला करके उनको शिकस्त दी और यूं कोलंबिया जो है वो आज़ाद हो गया। और फिर जनरल बोलीवार जो है कोलंबिया का पहला सदर भी बना। तो जनूबी अमेरिका के मुल्कों की तारीख़ में जनरल बोलीवार को इंतहाई आला मकाम हासिल है और उस जनरल बोलीवार की कामयाबियों के अंदर सबसे अहम उसका मार्च है जो कि उसने एंडीज़ के पहाड़ी सिलसिले को पार करने के लिए किया था। मगर जदीद तारीख़ के अंदर जो मार्च सबसे ज़्यादा मशहूर है और जब भी आप सर्च करें लॉन्ग मार्च को तो सबसे पहले जो चीज़ आपको मिलती है वो कम्युनिस्ट अफवाज का चीन के अंदर मार्च है। इससे पहले कि हम इस मार्च की तरफ जाएं, थोड़ी सी एक हिस्ट्री जो है उसका हम ज़्यादा लेते हैं कि चीन की सूरत हाल क्या थी। चीन के अंदर किंग ख़ानदान की हुकूमत थी और यह ख़ानदान जो है वो रिवायती ख़ानदानों की तरह था। मुल्क जो है वो पुरानी डगर पे चल रहा था। मगरबी अक़वाम उस मुल्क के अंदर अपने कब्ज़े कर चुकी थी जिनको वो प्रोटेक्ट्रेट का नाम देते थे, जिसमें चीनी कानून नाफिज नहीं हो सकता था बल्कि उन्हीं ममालिक का कानून नाफिज होता था, जिसमें फ़्रांस, बरतानिया, जर्मनी, रूस और जापान भी शामिल थे। चीनी कौम के अंदर इसके हवाले से बहुत ज़्यादा तलख़ी पाई जाती थी कि ये गैर मसावी मुआहदे हैं और इन्होंने हमारी खुद मुख्तारी को तार तार कर दिया है। अब यहाँ पर इस अरसे के अंदर कम्युनिस्ट तहरीक जो थी वो अपने अरूज पे पहुंच चुकी थी और पहला कम्युनिस्ट मुल्क सोवियत यूनियन जो है वो अब वजूद में आ चुका था, जो कि दुनिया भर में कम्युनिस्ट लोगों की सरपरस्ती करता था। 1911 के अंदर किंग ख़ानदान की हुकूमत ख़त्म हो गई और डॉक्टर सन याटसन
چین کے پہلے صدر بنے، لیکن اس دوران مختلف وار لارڈز کی حکومت تھی اور وہ مرکزی حکومت کو تسلیم نہیں کرتے تھے۔ ڈاکٹر سن نے صدارت سے مستعفی ہو گئے اور وہ جاپان چلے گئے۔ بعد ازاں ڈاکٹر سن واپس ملک میں آئے اور انہوں نے نیشنل پارٹی کی بنیاد رکھی۔ اس نیشنل پارٹی کی قیادت وہ کرتے رہے، لیکن اچانک 1925 میں ان کی وفات ہو گئی۔ ڈاکٹر سن کی وفات کے بعد نیشنل پارٹی کی قیادت چیانگ کائی شیک کے پاس چلی گئی۔ چیانگ کائی شیک نے فیصلہ کیا کہ جو تعاون ڈاکٹر سن کے دور میں کمیونسٹ پارٹی اور نیشنل پارٹی کا جاری تھا، جس کا بنیادی مقصد چین کو متحد کرنا اور چین کو ان معاہدوں سے جو کہ غیر مساوی تھے، غیر ملکی معاہدے، ان سے آزاد کرانا تھا، اس نے اس تعاون کو ختم کر دیا۔ اس دوران چیانگ کائی شیک کی فوجوں نے شمالی علاقوں کے اندر بہت سارے وار لارڈز ختم کر دیے اور انہوں نے کمیونسٹوں کے خلاف جنگ کا آغاز کر دیا۔ شہروں کے اندر کمیونسٹوں نے بغاوت کرنے کی کوشش کی، مگر ان کی یہ بغاوت ناکام ہو گئی۔ 1930 کے اندر ایک صوبہ جیونگزی کے اندر ماؤ زے تنگ نے پہلی کمیونسٹ ریپبلک قائم کی اور یہ تمام کمیونسٹ وہاں پر اکٹھے ہو گئے۔ 1933 کے اندر یہ ہوا کہ نیشنل آرمی، جس کی قیادت چیانگ کائی شیک کر رہے تھے، انہوں نے جیونگزی کا محاصرہ کر لیا اور تمام کمیونسٹ فوجیں اس کے اندر محصور ہو گئیں، اور یہ خطرہ پیدا ہو گیا کہ ان کمیونسٹ فوجوں کو ختم کر دیا جائے گا اور ملک کے اندر کمیونسٹوں کا نام و نشان مٹا دیا جائے گا۔ اس خطرے کے پیش نظر فیصلہ یہ کیا گیا کہ یہاں سے نکل کے ملک کے شمال مغربی حصے کی طرف جایا جائے، جہاں پہ روس کی سرحد قریب تھی، تاکہ وہاں سے ان کو روس کی امداد بھی مل سکے، لیکن ان کا محاصرہ مکمل ہو چکا تھا۔ اس محاصرے کو توڑا گیا اور اس محاصرے کو توڑ کے 1 لاکھ کے قریب افراد جو ہیں وہ چل پڑے۔ انہوں نے 9000 کلومیٹر کا فاصلہ طے کیا۔ یہ بہت سی چوٹیوں سے، پہاڑوں سے، دریاؤں سے گزرے۔ یہ علاقہ اپنے حیثیت کے حساب سے، اپنے جغرافیہ کے حساب سے چین کا مشکل ترین علاقہ ہے، جس کو یہ پار کر شانزی کے مقام پر پہنچے۔ اس کو پار کر کے یہ شانزی کے صوبے میں پہنچے، جہاں پر انہوں نے اپنا کیمپ قائم کیا۔ 1 لاکھ کے قریب کمیونسٹ افواج وہاں سے نکلی اور ان کے پیچھے مسلسل نیشنل آرمی لگی رہی۔ ان کے اوپر فائرنگ کرتی، ہوائی بمباری کرتی، توپ خانے سے بمباری کرتی۔ تو نیشنل آرمی سے، قدرتی آفات سے، راستے کی مشکلات کی وجہ سے صرف 8000 لوگ بچ سکے، باقی سارے لوگ اس میں مارے گئے۔ اور اس پوری تحریک کے دوران، اس لانگ مارچ کے دوران، ماؤ زے تنگ جو ہیں وہ لیڈر بن کے ابھرے، اور پھر ان کے اس جد و جہد کے نتیجے میں آہستہ آہستہ کمیونسٹ افواج نے چیانگ کائی شیک کی افواج کو شکست دے دی اور وہ تائیوان میں محدود ہو گیا، اور مین لینڈ یعنی مرکزی چین کے اندر کمیونسٹ افواج نے کمیونسٹ حکومت قائم کی، اور یوں 1949 میں کمیونسٹ انقلاب چین کے اندر آ گیا۔ تو جدید چین کے اندر ماؤ زے تنگ اور اس کی زیر قیادت ہونے والا مارچ جو ہے وہ بہت اہم ہے، جس کی وجہ سے چین جو ہے وہ ایک کمیونسٹ ملک بنا۔ تو یہی اس مارچ کے دوران ماؤ زے تنگ کے 2 بچے اور اس کا بھائی ماؤ زے تان جو ہے وہ بھی ہلاک ہو گئے، اور ان کو اس کے لیے اپنی ذاتی ان کو اپنی خاندان کی قربانی بھی دینی پڑی۔ یہ وہ اصطلاح ہے لانگ مارچ کی، یا وہ ریفرنس ہے جو کہ دیا جاتا ہے کہ جس کے ذریعے مارچ کر کے اپنے مخالفین کو شکست دی جاتی ہے اور انہیں نیست و نابود کر دیا جاتا ہے اور اپنے مقاصد حاصل کیے جاتے ہیں۔ اسی لیے جب بھی کوئی جلوس نکالتی ہیں، کوئی لمبا جلوس نکالتی ہیں سیاسی جماعتیں، تو اس کو لانگ مارچ کا نام دیتی ہیں۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ہمارے اس چینل کو لائک اور سبسکرائب کیجیے، اور ہمیں بتائیے کہ آپ کس موضوع کے اوپر ویڈیو دیکھنا پسند کریں گے۔ تھینک یو ویری مچ۔